है आथियज्म और लिबरल वैल्यूज एंड थियज्म। और हमारे दीन की बुनियाद है ईमान के ऊपर। ईमान का मतलब क्या होता है? यकीन करना कि अल्लाह की एग्जिस्टेंस है, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के ऊपर। तो जब भी हम एग्जिस्टेंस के गॉड के ऊपर बात करते हैं, एथियज्म क्या होता है? इट्स एक्चुअली आथियज्म। मतलब थियज्म मीन थियोस मीन्स गॉड, तो थियज्म मीन्स एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड। गॉड है इस कायनात का चलाने वाला, और दिस एंटायर यूनिवर्स, जो पूरी कायनात है, किसी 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 एंटिटी के ऊपर बेस है जो उसको चला रही है। वो थियज्म का वो टॉपिक है। और दूसरा सेट ऑफ बिलीफ ये है कि नहीं, ऐसी कोई एंटिटी नहीं है, तो उसको हम एथियज्म बोलते हैं। सबसे पहला फंडामेंटल क्वेश्चन जो हमारे माइंड में उठ सकता है, और उठना भी चाहिए, कि ये जो ईमान है, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड है, या उसको हम फेथ बोलते हैं, तो क्या इसका जो दारोमदार है ईमान का, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड का, थियज्म का, क्या ये बेस है उस इंफॉर्मेशन पे जो हमें कोई प्रॉफिट बताए, कोई शख्स बताए, या कोई बुक बताए? क्या उसके ऊपर बेस है कि कोई प्रॉफिट आए, या किसी बुक पे मेंशन है कि गॉड एग्जिस्ट करता है? क्या उस पे बेस्ड है कि कोई में थर्ड पर्सन बताए ये चीज? या ईमान जो है, फेथ जो है, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड जो है, मैं इन तीनों वर्ड्स को इंटरचेंजेबली यूज कर रहा हूं। पहली चीज क्या थी? ईमान, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, फेथ। क्या ये इस चीज पे बेस है कि थर्ड पर्सन कोई आए, कोई प्रॉफिट जिसको हम बोलते हैं, या कोई गॉडली मैन, या कोई भी बुक, उसमें मेंशन है एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, और हमने उसके ऊपर बिलीव किया ये चीज सही है? क्या ये उस पे बेस है, या ईमान का कोई कनेक्शन एक इंसान की फितरत के साथ या इंसान की अकल के साथ कनेक्टेड है? ये सबसे पहला फंडामेंटल क्वेश्चन हमारा होना चाहिए। मोस्टली हम ये समझते हैं, जनरली स्पीकिंग, कि जो ईमान है या एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड है, ये हमें प्रॉफिट कोई बताएगा या किसी बुक में मेंशन है। हम यहां से हमारा प्रमाइस यूजुअली स्टार्ट करते हैं। लेकिन आज इस चीज को अंडरस्टैंड करने के लिए हम रहबरी लेंगे दो शख्सियात से। उसमें से एक पहली पर्सनैलिटी है, उनका नाम है हकीम लुकमान। हकीम मीन्स वाइज, लुकमान द वाइज, जिनका नाम हमने जनरली सुना भी है। लुकमान कौन थे? ये कोई प्रॉफिट नहीं थे, ना किसी प्रॉफिट के फॉलो करने वाले थे, बल्कि एक वाइज मैन थे। एक इनको जाना जाता था एज ए वाइज मैन, एक हकीम, नाम ही हकीम लुकमान। और इनका जिक्र कुरान के अंदर है। वलक़द आतैना लुकमान हिकमत अनिश्कुर लिल्लाह। ये सूरह लुकमान, सूरह नंबर 31, और इसकी एक आयत है, आयत नंबर 12। इसमें मेंशन है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द आतैना लुकमान हिकमा, हमने लुकमान को हिकमत अता की, विजडम अता की। अन उश्कुर लिल्लाह, अनिश्कुर लिल्लाह, कि शुक्र कर अल्लाह का। ये जो अन यहाँ पे वर्ड है, वो कहते हैं हर्फ तफसीर। लाइक जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं दैट इज टू से, यहाँ पे क्या चीज अता की अल्लाह ताला ने? लुकमान को हिकमत, विजडम, और दैट इज टू से अल्लाह का शुक्र कर। यानी कि बोलने का पॉइंट ये है यहाँ पे कि जो विजडम है, इंटेलिजेंस जिसको हम बोलेंगे अंडरस्टैंड करने के लिए, हिकमत, उसका लॉजिकल कंक्लूजन क्या होगा? थैंकफुलनेस, शुक्र। अब ये जो शुक्र, वमन यशकुर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिह, तो जो भी शुक्र करेगा वो शुक्र करेगा बस अपने लिए। वमन कफर फइन्नल्लाह गनियुन हमीद, जो भी कुफर करे, यानी कि शुक्र का ऑपोजिट यहाँ पे कुफर मेंशन है। यानी कि मेंशन हुआ कि शुक्र जो है, शुक्र ये बजाते खुद एक इंटेलिजेंस, विजडम का लॉजिकल कंक्लूजन है। अब ये जो शुक्र है, देखिए, इंसान के अंदर अकल पाई जाती है, और जानवरों के अंदर भी अकल पाई जाती है। अब जानवरों के अंदर जो अकल है वो एक बेसिक लेवल पे है, इंसानों के अंदर ये बहुत अरूज पे पहुंची है, और इसी अकल का ज़हूर हुआ है बड़े बड़े फिलोसोफर्स की शक्ल के अंदर, जैसे बड़े बड़े एरिस्टोटल, प्लेटो। ये जो शुक्र है, अगर हम जानवर को देखते हैं, जो जानवर है, अगर आप किसी जानवर को भी खाना खिलाएंगे या उनके साथ कोई शफकत करेंगे, नेचुरली आप देखेंगे कि वो आपको रिस्पॉन्स वहां पे क्या देंगे, रिएक्ट कैसे करेंगे? थैंकफुलनेस से। अगर किसी प्यासे जानवर को आप पानी पिलाएंगे, ऑब्वियसली वो बोल नहीं सकता, लेकिन अगर आप उसकी आंख में देखेंगे, या वो कोई जानवर दुम हिलाएगा गैर शऊरी तौर पे, आपका शुक्र अदा करेगा वो। इसी तरीके से अगर लेट्स से आप किसी सड़क पे चल रहे हैं, रास्ते में चल रहे हैं, कहीं पे, या एयरपोर्ट पे है, कहीं पे भी है, और आपकी कोई चीज गिर गई, फोन गिर गया, बुक गिर गई, किसी इंसान ने आपकी हेल्प की वो बुक उठाने में, फोन उठाने में, नेचुरल सी बात है, आपके दिल में तो उसके लिए शुक्र आएगा ही, थैंकफुल तो रहेंगे उसके लिए। और अगर आप कल्चर्ड ह्यूमन बीइंग है, मुहज़्ज़िब इंसान है, आप जुबान से भी वो शुक्रिया उसका अदा करेंगे, जुबान से भी थैंक यू बोलेंगे। यानी कि पॉइंट ये है कि ये जो थैंकफुलनेस है, किसी के लिए शुक्रमंद होना, ये इंसान की जात के अंदर खुद
मुज़मर है, ज़ात के अंदर ये थैंकफुलनेस मौजूद है जो भी आपके साथ भलाई का काम करे. अब अगर हम तारीख देखते हैं, इंसानी हिस्ट्री, ह्यूमन हिस्ट्री देखते हैं, इंसान जो था पहले पैस्टोरलिज्म का कॉन्सेप्ट था कि इंसान एक जगह से दूसरी जगह नोमैड की तरह जाता था. उसके बाद ट्राइबल सोसाइटी आ गई और उसके बाद ऐसी सोशल एवोल्यूशन हमारा हुआ. और अगर हम तारीख देखें, उसमें जो इंसान था वो ज़्यादा क्या करता था, एग्रीकल्चर बेस्ड सोसाइटी थी. और उन्होंने जब देखा कि हमारे शुक्र का मेन मरकज क्या हो, उन्होंने देखा ये सूरज है, बिकॉज सूरज के ही बेस पे उनकी एग्रीकल्चर फसल तैयार होती थी. और उन्होंने देखा कि अगर हम रात को भी लकड़ी जला के उसे हम फायर जो है आराम देते हैं, अपने आप को गर्मी करते हैं, वो फायर भी उसमें कैसे आई, वो सूरज से आई. बाय द एंड ऑफ द डे इसका कोई ना कोई कनेक्शन सूरज से ही होता था. इसी वजह से आप देखेंगे कि जो ह्यूमन हिस्ट्री है, जब लोगों ने सूरज का शुक्रिया अदा किया, वो कन्वर्ट हो गया बाद में इबादत में. और कोई भी ह्यूमन हिस्ट्री में अगर कोई भी सिविलाइजेशन या माइथोलॉजी देखे, उसमें जो सन गॉड है वो एक सेंट्रल आइडिया है, उनका मेन गॉड सन गॉड है. कोई भी सिविलाइजेशन ऑफ हिस्ट्री में ले लो. क्यों हुआ था ये? इस वजह से हुआ था बिकॉज वो जो लोग थे वो थैंक यू बोलते थे, शुक्रिया करते थे सन गॉड का. चाइनीज मैथोलॉजी हो, जर्मन हो, ग्रीक, कोई भी मैथोलॉजी हो, उनमें से उन्होंने एक आइडेंटिफाई किया, ये हमारी एक एंटिटी है जिसको वी शुड बी मोस्ट थैंकफुल, हमें इसका शुक्रिया अदा करना चाहिए. और बाद में यही कन्वर्ट हो गया इबादत के अंदर. लेकिन इंसान का जो इंसान एक ही छलांग यहां से लग जाएगी टू सी कि वो जात जिसने इन चीजों को हमारे लिए कायनात के अंदर रखा, हमारी सर्विस के लिए, हमें एक्चुअली उस जात का शुक्रिया अदा करना है. बस एक छलांग यहां से वहां कि उस एंटिटी ने जिसने सूरज को वहां पे रखा एग्रीकल्चरल सोसाइटी के लिए, प्लांट्स की वेजिटेशन के लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए, या बाकी सब चीजों के लिए, इसी तरीके से एयर रखा, इसी तरीके से प्लांट्स रखे हमारे इर्द गिर्द, या सारी चीजें ये किस एंटिटी ने रखी, उस एंटिटी का हमें फंडामेंटली शुक्रिया अदा करना है. ये इंसान को आइडेंटिफाई करना है. अब एक और चीज मैं यहां पे पहले ऐड कर दूं कि पूरी ह्यूमन हिस्ट्री में ये चीज चली आ रही है. ग्रीक मैथोलॉजी, एज़टेक मैथोलॉजी, हर किसी में आपका सन गॉड, फंडामेंटल गॉड मिलता है वहां पे. और आज हम अपने कंट्री में भी देखते हैं, अभी भी सूरज नमस्कार अभी भी होता है. क्यों होता है? बिकॉज थैंकफुलनेस. एक चीज मैं यहां पे और ऐड कर दूं कि जब सोलर इक्लिप्स हुआ एक बार प्रॉफिट सल्लल्लाहु के टाइम पे, और उस दिन इनसे कोइंसिडेंटली एक चीज ये हो गई कि उनका जो बेटा था इन्फेंट इब्राहिम, उनकी उसी दिन डेथ हो गई. हमारी बुक्स के अंदर, हदीस की बुक्स के अंदर ये इंसिडेंट मौजूद है कि जब सूरज ग्रहण हो गया, सोलर इक्लिप्स हुआ इन शम्स, तो सब लोगों ने क्या फरमाया, क्या बोला उन्होंने कि ये इसी वजह से इक्लिप्स हो रहा है क्योंकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बेटा है वो मर गया, तो इस वजह से इक्लिप्स हो गया. लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन क्या फरमाया कि जो सन है या मून है या सन, कोई भी एंटिटी इस तरीके, सन एंड द मून, डेथ और द बर्थ ऑफ एनी पर्सन. यहां पे उनके लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी ये थी बोलने की कि हाँ ये तो प्रूव करता है मैं हूं. बिकॉज हिस्ट्री में ये सब चीज चली आ रही थी कि सन गॉड को एक प्राइम सोर्स ऑफ गॉड समझा जाता था. सन और मून है, इनका जो ग्रहण होता है, इक्लिप्स होता है, इसका किसी की लाइफ, जिंदगी या मौत के साथ कोई लेना देना नहीं. ये मैंने ऐड कर दी ये चीज यहाँ पे एडिशनली विद रिस्पेक्ट टू सन गॉड. एक्चुअली हमारा जो टॉपिक था वो अभी तक ये था कि जो शुक्र है, जो थैंकफुलनेस है, वो इंसान के अंदर फंडामेंटली मौजूद है. जो इंसान है, ह्यूमन बीइंग, होमो सैपियन, ये दो चीजों का बना हुआ है. एनिमल बीइंग और दूसरा इसका स्पिरिचुअल बीइंग. जो इसका एनिमल बीइंग है, उस चीज के अंदर ये चीज, शुक्र की चीज, थैंकफुलनेस उसके अंदर मौजूद है, उस चीज के अंदर मौजूद है. यानी कि जो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड और थैंकफुल, उस एंटिटी को आइडेंटिफाई करना, ये इंसान के अंदर ये चीज मुजमर, बेसिक मौजूद है. जब इंसान अपनी कायनात को राइट लेफ्ट देखता है, जब देखता है कि ये सारी चीजें जो दुनिया के अंदर मौजूद है, इंसान इस कंक्लूजन पे पहुंचता है कि अल्लाह मा खलक़ता हाज़ा बातिला, ये सारी चीजें जो आपने इस दुनिया में बनाई, ये ऐसे ही नहीं बनाई आपने कि इसका कोई मकसद ना हो. एवरीथिंग हैज अ पर्पस बिहाइंड इट. और यहाँ पे इंसान अपनी इंटेलिजेंस, जिस तरीके से लुकमान अलैहिस्सलाम के बारे में ये बोला गया, हमने उनको हिकमत दी ताकि वो शुक्र करे अल्लाह का, आइडेंटिफाई करे उस एंटिटी को, उस जात को आइडेंटिफाई करे जो सबसे ज्यादा शुक्र का मुस्तहिक है. हिकमत का कंक्लूजन यही होगा, इंटेलिजेंस का कंक्लूजन यही होगा कि हमें आइडेंटिफाई करना उस चीज को. यानी जो हमारा इनिशियली हमारा क्वेश्चन क्या था कि क्या ईमान बेस है किसी प्रॉफिट के बोलने पे या किसी बुक के बोलने पे, किसी बुक में ये चीज मेंशन है तो तभी हम एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड मानेंगे, या हमारे अंदर ये चीज फंडामेंटली मौजूद है, अल्लाह ताला की मारिफत, उस एंटिटी की मारिफत जिसने सबको बनाया, इस कायनात को बनाया, और उसके अंदर लॉज भी रखे, मॉरल लॉ भी रखा और फिजिकल लॉज भी रखे. लेकिन यहां पे एक चीज है, वो ये है कि जस्ट यूजिंग आवर इंटेलिजेंस एंड आवर विजडम, क्या हम उस यकीन के ऊपर पहुंच सकते हैं कि ये चीज सर्टेनिटी के साथ हम पहुंचे? इसके लिए
میں آپ کے سامنے ایک دوسری شخصیت کو انٹروڈیوس کر رہا ہوں اور اس کا آرگیومنٹ پیش کر رہا ہوں. وہ جو ہے یورپین انلائٹنمنٹ کی بہت بڑی شخصیت امانوئل کانٹ. امانوئل کانٹ جو تھے وہ 1724 میں پیدا ہوئے, یعنی کہ 18 سینچری میں تھے. یہ 18 سینچری وہ زمانہ ہے, اگر ہم انڈیا میں دیکھیں 1707 میں اورنگزیب کی ڈیتھ ہو گئی, اس کے بعد نادر شاہ نے پورا دہلی کو ڈیوسٹیٹ کر کے انویڈ کیا اور پورا تباہ کر دیا. اس کے بعد 1757 میں بیٹل آف پلاسی ہوا, اور اس کے بعد اسی ٹائم امریکہ میں کیا ہو رہا تھا, امریکہ آزاد ہو رہا تھا. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں اس ٹائم کی بات ہے, 18 سینچری میں امانوئل کانٹ اس ٹائم پہ تھے جب انڈیا میں یہ ہو رہا تھا, یو ایس میں ہو رہا تھا, یو ایس آزادی کی لڑائی لڑ رہا تھا اور انڈیا کے اندر انگریز اب گھس رہے تھے کولونیلزم کے لیے. اس ٹائم امانوئل کانٹ نے ایک بک لکھی, کرٹیک آف پیور ریزن, بیکاز یورپ اس ٹائم کیا تھا, یورپ مذہبی یورپ تھا, یورپ واز کرسچن. تو انہوں نے ایک بک لکھی کرٹیک آف پیور ریزن. انہوں نے کیا لکھا, اس میں نام سے ہی پتا چلتا ہے کہ پیور ریزن جو ہے, لاجک ریزن, انہوں نے کہا کہ ریزن سے ہم گاڈ کی ایگزسٹنس پروو نہیں کر سکتے. اور یورپ کے اندر کافی ہلا مچا تھا اس ٹائم, بیکاز یورپ واز مذہبی یورپ تھا اس ٹائم, گاڈ کو مانتا تھا یورپ. تو انہوں نے اس ٹائم نہیں پروو کر سکتے, ہم ریزن اگر یوز کریں ہم سرٹنٹی کے ساتھ بول ہی نہیں سکتے گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے کہ نہیں. لیکن اس کے بعد انہوں نے کچھ سال بعد دوسری بک لکھی, کرٹیک آف پریکٹیکل ریزن. اس میں انہوں نے سمجھا کہ اگر مورل لا نہ ہو, اگر وہ نہ ہو تو گاڈ ایگزسٹ نہیں کرے گا, بیکاز مورل لا ایگزسٹ کرتا ہے اس وجہ سے گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے. مطلب بولنے کا پوائنٹ ہے کہ جو اس ٹائپ کی شخصیت ہوتی ہے نا, بڑی لیول کی شخصیات, ان کو جب کوئی بات سمجھانی ہوتی ہے تو وہ پہلے کیا کرتے ہیں, ڈی کنسٹرکشن آف مائنڈ کرتے ہیں. اس طریقے کا ہم دیکھتے ہیں علامہ اقبال, جب انہوں نے جواب شکوہ لکھا, ان کو کوئی چیز مینشن کرنی تھی, کوئی چیز سمجھانی تھی لوگوں کو, اس وجہ سے انہوں نے پہلے شکوہ کیا, ایک شکوہ لکھا جو ان کی بانگ درا کے اندر موجود ہے. اس پہ بھی کافی ہلا مچا, شکوہ کر رہا ہے, اس میں جو چیزیں انہوں نے مینشن کی. لیکن ایکچولی کیا تھا, ان کو جواب شکوہ میں کوئی چیز سمجھانی تھی, تو اس وجہ سے پہلے ڈی کنسٹرکشن آف مائنڈ کرنی ضروری تھی. تو ایگزیکٹلی ان دا سیم وے امانوئل کانٹ کو بھی کوئی چیز سمجھانی تھی لوگوں کو. ان کو یہ چیز سمجھانی تھی کہ بیکاز مورل لا جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے, اس وجہ سے گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے. یعنی کہ انہوں نے ایگزسٹنس آف گاڈ کے لیے جو آرگومنٹ پیش کیا وہ تھا مورل آرگومنٹ. اب یہ مورل آرگومنٹ کیا ہوتا ہے, واٹ از مورل لا؟ جیسے میں آپ کو یہ چیز بتاؤں کہ سچ بولنا اچھا, یہ سب کو پتا ہے. اس کے لیے آپ کو کوئی پروفٹ, کوئی بک, کوئی ایکسٹرنل اینٹی آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ سچ بولنا اچھا ہے, اور آپ کو یہ درس دے گا کہ سچ بولنا اچھی بات ہے, مانو اس بات کو. یہ تو سب کو پتا ہے بائی ڈیفالٹ, تھیسٹ ہو یا ایتھیسٹ ہو, سب کو یہ چیز پتا ہے. کیوں؟ کیونکہ مورل لا جو ہے, جو بنیادی تعلیم انسان ہو گیا, وہ انسان کے اندر, اس کی فطرت کے اندر یہ چیز موجود خود بخود ہے کہ سچ بولنا اچھا ہے اور جھوٹ بولنا غلط ہے. یہ سب کو پتا ہے. مورل لا یہ ہوتا ہے کہ اگر سچ بولنا اچھا ہے اور جھوٹ بولنا غلط ہے, تو اگر مجھے جھوٹ بولنے سے فائدہ ہو رہا ہے اور سچ بولنے سے نقصان ہو رہا ہے تو میں سچ کیوں بولوں؟ اگر مجھے جھوٹ بولنے سے فائدہ ہو رہا ہے تو میں جھوٹ کیوں نہ بولوں؟ اب اس کیوں کا آنسر آپ دے نہیں سکتے ہو. ہم دنیا میں دیکھتے ہیں لاجیکلی یہ ہونا چاہیے کہ جو بندہ اچھا ہو, آنےسٹ ہو, ٹروتھفل ہو, اس کے ساتھ اچھے معاملات ہونے چاہیے. لیکن ایسا دنیا میں دکھتا نہیں. ہمیں دنیا میں کیا دکھتا ہے کہ جو بندہ جتنا آنےسٹ ہو اتنا اس کو پریس کیا جاتا ہے, جو بندہ جتنا جھوٹا ہو, جتنا ڈس آنےسٹ ہو, جو بھی برائیاں ہوں, اتنا ہم دیکھتے ہیں وہ کنٹریز کے اوپر رولر بنے جا رہے ہیں. تو یعنی کہ مورل لا ایگزسٹ کرتا ہے. اگر جو بندہ جھوٹ بولے گا, اگر جھوٹ بولنا غلط بات ہے, تو جھوٹ بولنے سے کسی کے منہ میں چھالے کیوں نہیں پڑتے, ماؤتھ السر کیوں نہیں ہوتا, کیوں نہیں ہوتا یہ چیز؟ اور اگر سچ بولنا اچھا ہے تو ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیوں نہیں ہوتا؟ اور اگر سچ بولنے سے نقصان ہوتا ہے اپیرنٹلی, یہ ہم مس سیلنگ وغیرہ میں دیکھتے ہیں, جو بھی مس سیلنگ وغیرہ اس میں وہ جھوٹ بول کے کوئی چیز بیچتے ہیں تو اس کو تو فائدہ ہوا. اگر سچ بولے گا وہ اس کا کسٹمر چیز نہیں لے گا. ایک ایگزامپل دے رہا ہوں میں, اسی بہت سارے ایگزامپل آپ کو خود پتا ہے. مورل لا یہ ہوتا ہے کہ گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے, اچھائی چیز, اچھی بات بولنا, سچ بولنا اچھا ہے, بری چیز, بری بات, جھوٹ بولنا غلط ہے. کیوں؟ بیکاز یہ گاڈ نے اس کو ایک چیز بتا دی, ایک کریٹر ہے جس نے یہ چیز بتائی. اور اگر آپ اچھا کام کرو گے, اچھا بولو گے, اس کا کنکلوژن اچھا نکلے گا. اگر آپ برے اعمال کرو گے, جھوٹ بولو گے, غلط چیز, ڈس آنےسٹ ہوگے, اس کا کنکلوژن غلط رہے گا. یعنی کہ مورل لا جو ہے اس کا جو ریزلٹ ہے وہ جلدی نہیں ملے گا آپ کو. اگر آپ نے فزیکل لا بریک کیا, فار ایگزامپل آپ پانی کے اوپر چل رہے ہو, obviously سی بات ہے کہ اگر آپ پانی کے اوپر چل رہے ہو, آپ کو تیرنا نہیں آتا, آپ نے ایک فزیکل لا بریک کیا, آپ اس میں گر جاؤ گے, ڈوب جاؤ گے. آپ کے سامنے آگ ہے, آپ نے اس پہ ہاتھ رکھ دیا, ہاتھ آپ کا جل جائے گا. آپ نے ایک فزیکل لا بریک کیا, وائلیٹ کیا, تو obviously اس کے ریزلٹس امیڈیٹ نکلیں گے. یعنی کہ فزیکل لا بریک کرنے سے ریزلٹس امیڈیٹ ملتے ہیں. لیکن مورل لا اگر آپ بریک کرو گے تو اس کے ریزلٹس آپ کو امیڈیٹ مل بھی سکتے ہیں, نہیں بھی مل سکتے. لیکن یہی ہے کہ اس کے ریزلٹس آپ کو امیڈیٹ نہیں ملیں گے. جھوٹ بولنے کے آپ کو ریزلٹس ابھی نہیں آئیں گے, وہ آپ کو کب ملیں گے؟ آخرت میں. امانوئل کانٹ کا جو تھیری تھی, جو انہوں نے مینشن کی, ان کا جو مین آرگومنٹ تھا وہ تھا کہ مورل لا اگر ایگزسٹ کرتا ہے نا تو یہ دلیل ہے گاڈ ایگزسٹنس کی. لیکن ہم بحثت مسلم, ہم مورل
आर्गुमेंट को, मॉरल लॉ को हम प्रेजेंट नहीं करते फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, हम मॉरल लॉ को प्रेजेंट करते फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ आखिरत। यानी कि अल्लाह ताला हमें आखिरत में, हमें अल्लाह ताला के सामने अपने कामों का वो हमें पूछेगा कि हमने अगर अच्छा की, इसमें सच बोला, ऑनेस्ट रहे, उसका हमें रिजल्ट आखिरत में मिलेगा। अगर हमने गलत काम यहाँ पे किए, डिसऑनेस्ट रहे, झूठ बोला और ऐसी चीजें जिनको भाई बाय बहसती इंसान हम झूठ गलत ही समझते हैं, इसके लिए आपको कोई थर्ड पर्सन की जरूरत नहीं है, उनका रिजल्ट आखिरत में बुरा मिलेगा। एग्जैक्टली यही चीज हकीम लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत की। उन्होंने अपने बेटे को बोला, या बुनैया, ऐ मेरे प्यारे बच्चे, इन्नहा इन तकुम मिस्काल हब्बतिन मिन खर्दल, कि अगर नेकी हो ना, नेकी अच्छा काम, ये राई के दाने के बराबर हो, मिस्काल हब्बतिन मिन खर्दल, राई के दाना, विच इज अ वेरी स्मॉल सीड एट एटॉमिक लेवल, एटॉमिक साइज, छोटी सी छोटा सा कोई अच्छा काम हो, नेकी हो, फतकुन फी सखरतिन, और फिर ये किसी पत्थर के अंदर हो। एक होता है हिजर, हिजर बोलते हैं छोटे से पत्थर को, सखरा बोलते हैं बड़े पत्थर को, स्टोन, और उसके अंदर हो, औ फिस समावात औ फिल अर्थ, समावात में हो, वेदर इट्स इन द स्काइज और द अर्थ, यानी कि यूनिवर्स में कहीं पर भी हो, यूनिवर्स इतनी बड़ी है, यानी कि नेकी कहीं पर भी हो, याति बिहल्लाह, अल्लाह उसको लेकर आएगा। यानी कि नेकी जो है, अच्छी चीज, आपने कोई भी अच्छा काम किया, वो जाया होने वाली शय नहीं है, ये वेस्ट कभी नहीं होगा। आपको अपेरेंटली दिखेगा ये बंदा, इसने पूरी लाइफ जी है ऑनेस्टी के साथ, ट्रूथफुलनेस के साथ, अभी मर गया, क्या मिला इसको? नहीं, ये वेस्ट नहीं होगा, बिकॉज एक और जिंदगी आने वाली है जहां पे हमें अपने चीजों का बदला मिलेगा। अच्छे काम किए होंगे अच्छा बदला मिलेगा, बुरे काम किए होंगे बुरा बदला मिलेगा। और अब इसमें एक और पॉइंट ये भी है कि जो सखरतिन है यहाँ पे, अगर एक छोटा सा दाना है, उतनी उस साइज का कोई अच्छा अमल किया किसी ने, इसको इस बड़े चट्टान के अंदर, इस बड़े पत्थर के अंदर अगर हमें ढूंढना हो, सबसे पहले इसको दो हिस्से कर दो। पहले तो आपके पास बहुत ताकत होनी चाहिए उसको डिवाइड करने की, यानी कि अल्लाह ताला ताकतवर, तो डिवाइड किया उसको, अब दो हिस्से हो गए, राइट वाला हिस्सा, लेफ्ट वाला हिस्सा, किस हिस्से में है ये दाना? अब अपने फिर जो आपके राइट वाले साइड में पत्थर है, उसको फिर से किया दो हिस्से, फिर भी नहीं मिला। कितने हिस्से करने होंगे आपको ये दाना ढूंढने के लिए, इस पत्थर का, सखरा, इस कितने हिस्से का, इनफाइनाइटली स्मॉल, उसी साइज के, तभी मिलेगा आपको। यानी कि हकीम लुकमान यहाँ पे ये बोलना चाहते हैं कि अल्लाह, इस आयत के एंड में, इन्नल्लाह लतीफुन खबीर, अल्लाह ताला खबीर है, जानता है, यानी कि अल्लाह ताला नोज इवन विद इन द स्टोन, उस स्टोन के अंदर भी कहां पे वो नेकी है, वो उसको निकाल के कायनात में कहीं पर भी हो। यानी कि ये आर्गुमेंट कि अब यहाँ पे जो हकीम लुकमान है, किसी प्रॉफिट को फॉलो नहीं करते थे, ना इनके पास कोई बुक आई, और ना ही ये खुद प्रॉफिट थे, ये इस कंक्लूजन पे पहुंचे थे फ्रॉम हिज मियर इंटेलिजेंस, फ्रॉम हिज विजडम, जो बिगिनिंग में ही बताया गया था कि हमने लुकमान को हिकमत अता की, अनशकुर लिल्लाह। और उसके बाद जो उन्होंने अपने बेटे को नसीहत की, अपने बच्चे को नसीहत की, वो यही थी कि अच्छे अमल करो, उनका नतीजा, कंक्लूजन निकलेगा। अगर हम ब्रॉडली क्लासिफाई करें थियज्म को, बिलीफ इन गॉड, इसमें तीन चीजें आती है ब्रॉडली क्लासिफिकेशन में। ईमान बिल्लाह, अगर हम ईमान बिल्लाह जो है, बिलीफ इन गॉड, बिलीफ इन द आखिरा, ईमान बिल आखिरा, और ईमान बिल रिसालत, यानी कि रिसालत आपका आएगा एंजल्स के ऊपर बिलीफ, बिकॉज एंजल्स ही वही लेके आते हैं, कुतुब के ऊपर बिकॉज एंजल्स ही बुक लेके आते हैं, और रसूल के ऊपर, रसूल्स मैसेंजर्स के ऊपर सबसेक्शन में रखते हैं ईमान बिल रिसालत। ईमान बिल रिसालत और ईमान बिल आखिरत, ये टेक्निकली एक ही चीज है, ईमान बिल्लाह ही है, बिलीफ इन गॉड। ईमान बिल आखिरत जो है, इससे आपका अमल दुरुस्त होगा, अमल की दुरुस्तगी होगी, बिकॉज आपको पता है कि कल को हमें वेर आंसरेबल, जो भी हमने चीजें यहाँ पे की, हम आंसरेबल है कल को। तो हकीकत में जो ईमान बिल्लाह है, अल्लाह ताला, हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें हिदायत दे सिरात मुस्तकीम की तरफ। तो अल्लाह ताला की जो सिफत हिदायत है, सिफत हिदायत, उसका ज़ुहूर हमारे सामने होता है बशक्ल वही, जो हमें प्रॉफिट्स भेजते हैं। प्रॉफिट्स क्यों भेजते हैं? अगर हम किसी कंक्लूजन पे खुद पहुंचे, अपनी फितरत से, हमारे अंदर जो क्वेश्चंस उठे और हम किसी कंक्लूजन पे पहुंचे, और विजडम का तकाजा यह है कि आप उस एंटिटी को ढूंढो जिसने कायनात बनाई और उसका शुक्र अदा करो। हो सकता है अब आप किसी सर्टेनिटी के ऊपर ना पहुंचो, बिकॉज इमैनुअल कांट का भी यही आर्गुमेंट था कि जब हम रीजन ये यूज करें, हो सकता है हम एक स्केप्टिसिज्म के ऊपर पहुंचे, हम एक एग्नोस्टिसिज्म के ऊपर पहुंचे, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, इस कंक्लूजन पे पहुंचे। लेकिन जो सर्टेनिटी आपके पास आएगी, वो यकीन आएगा, वो वही से ही आएगा, वही से आपके अंदर एक यकीन आएगा। यानी कि अल्लाह ताला की सिफत हिदायत का जो ज़ुहूर होता है, वो होता है बशक्ल वही। ये अल्लाह ताला की रहमत ही है कि हमारे तरफ उन्होंने वही भेजी। हम किसी कंक्लूजन पे पहुंचे तो हमने ढूंढा कि इस कायनात के अंदर ये जो सारी चीजें हैं, वो अल्लाह ताला ने हमारे लिए दी, एक एंटिटी इसके पीछे है, हमें उसका शुक्र करना चाहिए। जब हम इस लेवल पे पहुंचे, थैंकफुलनेस की इस लेवल पे पहुंचे, तो फर्स्ट स्टेप है अब
آپ ریڈی ہو قرآن پڑھنے کے لیے، اس کی پہلی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین آپ تبھی پہنچے جب آپ اس سے پہلے ان کنکلوژنس پہ پہنچ چکے تھے کہ تھینکفلنس کی کنکلوژن پہ، اور جیسے آپ نے قرآن کھولا سب سے پہلے آپ کو ملا الحمدللہ رب العالمین. یعنی کہ اس دنیا میں یہ جو کوشچنز ہیں، اسپیشلی آج کل کی جنریشنز کے اوپر جو کوشچنز اٹھتے ہیں، ان کو آنسر دینے کے لیے ہسٹوریکلی فلاسفرز بھی اٹھے ہیں. کچھ فلاسفرز نے ان کے آنسر دیے ہیں. شوپن ہاور ہے، برٹرانڈ رسل ہے، نیتشا ہے، بڑے بڑے فلاسفرز، رینے ڈیکارٹ، بڑے بڑے فلاسفرز، انہوں نے آنسر دیے ہیں کہ اس کائنات کے بارے میں جو اس کی کمپلیکسٹیز ہے، کیسے چلتی ہے کائنات، کن چیزوں کے اوپر بیس ہے، انہیں آنسرز دیے ہیں. لیکن کسی بھی فلاسفر نے آج تک سرٹنٹی کے ساتھ کوئی آنسر نہیں دیا کہ میں 100% شیور ہوں اس کے بارے میں. ایون برٹرانڈ رسل نے یہ چیز بولا، جو لاجیکل پازیٹیوزم فالو کرتے تھے، انہیں یہ چیز بھی بولی کہ میں جو چیز بول رہا ہوں ہو سکتا ہے میں ان کے بارے میں غلط ہوں. یہ ایک ہو گئے، ایک تو فلاسفر سے جنہوں نے ان کوشچنس کے آنسر دیے. دوسرے ٹائپ آف پیپل جنہوں نے ان کوشچنس کے آنسر دیے وہ ہے پروفٹس. جب پروفٹس نے ان کوشچنس کے آنسر دے دیا، لیکن انہوں نے آنسر دے دیا سرٹنٹی کے ساتھ اور پروف کے ساتھ. جو بھی اپنے اپنے ٹائم پہ جو بھی لوگوں کے اندر پروف ہوتے تھے، پچھلے زمانے میں میریکلز ہوتے تھے تو اس ٹائم وہ مانتے تھے، دوسرے زمانے میں پوئٹری ہوتی تھی، تیسرے زمانے میں کچھ اور ہوتا تھا، تو انہوں نے ان چیزوں کو ایز اے پروف پیش کیا کہ ہم وی آر اے پیپل فرام گاڈ. اور انہوں نے جو بھی چیز بولی وہ سرٹنٹی کے ساتھ بولی، پوری سرٹنٹی کے ساتھ. اور یہ بھی بولا ہے ہم نہیں بول رہے، یہ چیز یہ علم ہمیں دیا گیا ہے، ہم خود نہیں بول رہے. فلاسفرز نے کیا کہا، ہماری خود کی یہ ریسرچ وغیرہ ہے، بیکاز وہ اس ریسرچ کے بعد بھی کسی سرٹنٹی کے اوپر نہیں پہنچے. لیکن جب پروفٹس آئے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے وہ چیز ہمارے اندر وہ سرٹنٹی دے دی. وہ سرٹنٹی دے دی کہ جو چیز آپ کے مائنڈ میں چل رہی ہے سرٹنلی آپ ٹروتھ ہو. یعنی کہ ٹو وے کمیونیکیشن ود گاڈ. یعنی کہ ایمان کا تعلق، ایگزسٹنس آف گاڈ کا تعلق ہماری فطرت کے اندر موجود ہے. اگر ہم وزڈم یوز کریں ہم انشاءاللہ پہنچیں گے وہاں تک. لیکن دوسری چیز وہاں سے ٹو وے کمیونیکیشن بھی. اللہ تعالیٰ نے بھی ہماری آسانی کے لیے وحی بھیجی، پروفٹس بھیجے تاکہ ہماری پرابلم کو ریزالو کرے جس بھی کشمکش میں ہم ہیں. ایک چیز ہو گئی ہدایت، تو وہ ہدایت ہمیں بشکل وحی اللہ تعالیٰ نے بھیجی. دوسری ہے عدل، انصاف، جسٹس. قل امر ربی بالقسط. اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا، اللہ تعالیٰ جس چیز کا حکم کرتا ہے وہ ہے جسٹس کا، عدل کا. اللہ تعالیٰ کی جو صفت عدل ہے، جسٹس ہے. اس دنیا میں ہم دیکھتے جسٹس نہیں ہو رہی. جس انسان نے سچ بولا اس کے ساتھ ہم بھلائی کا معاملہ نہیں دیکھتے. جس انسان نے جھوٹ بولا، غلط کام کیا، اس کے ساتھ دیکھ رہے وہ تو کافی ترقی کر رہا ہے. یعنی کہ عدل نہیں ہو رہا. اللہ تعالیٰ کی صفت عدل جو دوسری صفت ہے اللہ تعالیٰ کی، گاڈ کی، وہ ظہور، اس کا ظہور ہوتا ہے بشکل آخرت. یعنی کہ آخرت وہ ٹائم ہے جب عدل ہوگا، ایکچوئل جسٹس ہوگی. تو یہ دونوں چیزیں، ان تینوں چیزوں سے، ایمان باللہ، ایمان بالرسالات، ایمان بالآخرہ، اور پھر ان کی فردر سب ڈویژنز ہوگی ان کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے، یہ ہے کہ کمپلیٹ ایمان، انڈرسٹینڈنگ دا ایگزسٹنس آف گاڈ. اور یہ ہے تھیزم. اور اگر ہم آج کے ڈیٹ میں کسی شخص کے اوپر جو خود انٹیلیجنٹ ہو، وائز ہو، انسان ہو، اللہ تعالیٰ نے کافی ذہانت بخشی ہے، لیکن اس ذہانت کے اوپر کچھ پردے پڑ گئے. مے بی بیکاز ہم نیچر سے دور ہیں، ہم نیچر سے اتنا کنیکٹڈ نہیں تھے جتنا پرانے زمانے کے لوگ تھے. ہم جائیں گے آفس اور گاڑی میں گئے، واپس آئے اپنے گھر پہ بیٹھے، ہم نیچر سے بالکل کنیکٹڈ نہیں ہے، ہم ٹیکنالوجی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تو ہو سکتا ہے ہماری انٹیلیجنس کے اوپر، جو فطرت کے ساتھ ہماری کنیکٹڈ ہو، جو ہمارا کنیکشن ہو، اس کے اوپر، ہماری انٹیلیجنس کے اوپر کچھ پردے پڑ گئے، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے ہمارے لیے ہم بولیں گے گاڈ ایگزسٹ نہیں کرتا. لیکن جیسے ہم نیچر کے ساتھ کنیکٹ کریں، کائنات کے ساتھ کنیکٹ کریں اور اپنی ذہانت صحیح طریقے سے یوز کریں، ہم ان کنکلوژنز پہ ضرور پہنچیں گے. جزاک اللہ خیر.